तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, कुव्वत समात खुदा ताला की तरफ से हमारे लिए एक बहुत ही बड़ा और अजीम और शान तोहफा है। जरा सोचिए कि अगर आपके पास सुनने की ताकत ही ना हो तो आपकी जिंदगी कैसी होगी। इस बात का अंदाजा सिर्फ वही इंसान लगा सकता है जो इस नेमत से महरूम हो। लेकिन अक्सर इंसान इस नेमत से अपनी कुछ गलतियों की वजह से महरूम होते जा रहे हैं, जैसा कि बहुत ज्यादा तेज आवाज में म्यूजिक सुनना, बाजारों और रोड्स पर गाड़ियों के शोर और दीगर मॉडर्न टेक्नोलॉजीज इंसान को बहरा बनाने में अपना किरदार अदा कर रही हैं। हम आज आपको दुनिया की बुलंद तरीन आवाजों के बारे में बताएंगे, ऐसी हौलनाक आवाजें जो इंसान की जान भी ले सकती हैं। इसलिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा ताकि आप भी इन आवाजों के बारे में मुकम्मल तौर पर जान सकें। ताहम वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल पर नए शामिल होने वाले दोस्तों से दरखास्त है कि पहले YouTube के इस मुनफरिद चैनल होते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि इल्मी, अदबी और तारीखी वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप तक बाकायदगी के साथ पहुंचती रहें। नीज हमारी हौसला अफजाई के लिए हमारी वीडियोस को लाइक जरूर किया कीजिए ताकि दिलचस्प वीडियोस का तसलसल बरकरार रखा जा सके। तो आइए चलकर मौजू का आगाज करते हैं। रॉक कॉन्सर्ट। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन ग्रामी, माहिरीन के मुताबिक एक रॉक कंसर्ट में चंद घंटे गुजारने से इंसान की कुव्वत समात खत्म हो सकती है। आपको हैरानी होगी कि अमेरिका में 2.5 करोड़ से ज्यादा लोग सुनने की सलाहियत को सिर्फ और सिर्फ इन रॉक कंसर्ट्स की वजह से खो बैठे हैं। अगर एहतियात की जाती तो इनकी कुव्वत समात को बचाया जा सकता था। जब हम आम तौर पर एक दूसरे से बात करते हैं तो हमारे मुंह से निकलने वाली आवाज 65 डेसिबल तक होती है, लेकिन कंसर्ट्स में बजने वाले म्यूजिक की आवाज 120 डेसिबल तक जा पहुंचती है, जबकि 100 डेसिबल से ज्यादा शिद्दत की आवाज हमारे कानों के लिए इंतहाई नुकसानदेह होती है। दुनिया के एक अनोखे कंसर्ट को सबसे लाउड कंसर्ट होने का एजाज हासिल है। यह कंसर्ट साल 2008 में स्वीडिश में मुनक्किद हुआ, जिसमें 150 डेसिबल का साउंड प्रोड्यूस किया गया। म्यूजिक की इस कदर ऊंची आवाज ने करीब मौजूद घरों की खिड़कियों के शीशे, हत्ता के कांच के लगे बल्ब भी तोड़ डाले, जबकि चंद घरों की दीवारों को भी शदीद नुकसान पहुंचा। इस बात से आप बखूबी अंदाजा लगा सकते हैं कि जिस म्यूजिक ने मजबूत शीशे की खिड़कियों को तोड़ डाला, उसकी शिद्दत से इंसानी कान के नाजुक पर्दों पर कितने नुकसानदेह असरात मुरतब हुए होंगे। जबकि यह भी एक दिलचस्प हकीकत है कि 2008 के उस कंसर्ट में शिरकत करने वाले तमाम इंसान कानों की मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला हैं, जिनमें से चंद एक की कुव्वत समात मुकम्मल तौर पर खत्म हो चुकी है, यानी वो अफराद सुनने की सलाहियत से महरूम हो चुके हैं। गन फायर। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, जब किसी पिस्टल या बंदूक से गोली चलती है तो पैदा होने वाली आवाज 145 से 165 डेसिबल तक हो सकती है, और सबसे तशवीशनाक अमर यह है कि बंदूक से निकलने वाली गोली की आवाज हमारे कानों के बिल्कुल करीब होती है, जिससे कुव्वत समात पर असर पड़ने का खतरा और भी ज्यादा बढ़ जाता है। इसी तरह एक छोटी 22 कैलिबर की बंदूक भी 140 डेसिबल तक की आवाज पैदा कर सकती है, और वहीं बड़ी राइफल का यह नंबर 175 डेसिबल तक जा पहुंचता है। और कई मरतबा बंदूक की ताकत को बढ़ाने के लिए इस पर मुख्तलिफ किस्म की डिवाइसेस लगाई जाती हैं, जिससे इनकी ताकत तो बढ़ती ही है, साथ साथ पैदा होने वाली आवाज की शिद्दत भी दुगनी हो जाती है। इसलिए साइंसदानों ने एयर प्रोटेक्टर्स तैयार किए हैं ताकि पिस्टल और बंदूक को इस्तेमाल करने वाले इंसान के कान मुतासिर ना हो। हमारा नाजरीन को मुखलिसाना मशवरा है जो कि पिस्टल या बंदूक तवातुर से इस्तेमाल करते हैं कि अपने कानों की हिफाजत की खातिर एयर प्रोटेक्टर जरूर इस्तेमाल करें। टिंगोस्का शहाब साकिब। उसका शहाब साकिब 30 जून 1908 की सुबह रूस के इलाके साइबेरिया में गिरा, जिसके नतीजे में एक खतरनाक धमाका हुआ। खला से जमीन पर आने वाले इस शहाब साकिब ने इतनी तबाही मचाई कि चंद ही लम्हों में साइबेरिया के जंगलात में लगे 8 करोड़ दरख्त जलकर खाकिस्तर हो गए। इतना ही नहीं, इस शहाब साकिब के जमीन से टकराने पर जो आवाज पैदा हुई उसे 200 मील की दूरी तक सुना गया। ऐनी शाहिदीन ने बताया कि उन्होंने आसमान से जमीन पर आता आग का एक गोला देखा जो कि सूरज की मानंद इंतहाई रोशन था। साइंसदानों ने बताया कि जब टिंगोस्का शहाब साकिब जमीन के एटमॉस्फेयर में दाखिल हुआ तो वो जलने लगा, जिसकी वजह से देखने वालों को गुमान हुआ कि वो दूसरा सूरज है। ये इस कदर खतरनाक था
کہ اس کا اندازہ اس بات سے لگائیں کہ محققین کے مطابق یہ ہیروشیما اور ناگاساکی پر ایٹم بم گرائے جانے سے بھی 1000 گنا زیادہ طاقتور تھا۔ اس کی آواز 315 ڈیسیبل تھی، جسے دنیا کی سب سے خطرناک اور تیز آواز مانا جاتا ہے۔ اس آواز کی شدت اتنی زیادہ تھی کہ 1000 کلومیٹر دور موجود لوگوں کو بھی اس کی آواز نے متاثر کیا۔ اس حیران کن واقعے سے متعلق آپ کی رائے کیا کہتی ہے؟ کمنٹ کر کے ہمیں بھی ضرور بتائیے گا۔ بلو ویل۔ معزز خواتین و حضرات، بلو ویل دنیا کا سب سے بڑا سمندری جانور سمجھا جاتا ہے۔ اس دیو ہیکل جانور کا شمار دنیا بھر کے ان جانوروں میں بھی ہوتا ہے جن کی آواز انتہائی اونچی ہے۔ حیران کن طور پر بلو ویل ایک لو فریکوینسی کی تیز چبھنے والی آواز نکالتی ہے جو پانی میں کئی کلومیٹرز کا فاصلہ عبور کر جاتی ہے۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ایسی آواز نکال کر ویلز مچھلیاں اپنے ساتھیوں سے باتیں کرتی ہیں، اور جب کوئی ویل اکیلی ہو اور آواز نکال رہی ہو تو یہ کہا جاتا ہے کہ یہ لازمی اپنی کسی ساتھی کی تلاش میں ہے۔ ایک ویل کے منہ سے نکلنے والی آواز 188 ڈیسیبل کیپیسٹی کی ہوتی ہے، جو سینکڑوں میل دور تک پانی کے نیچے بآسانی سنی جا سکتی ہے۔ کچھ سائنسدانوں کا ماننا ہے کہ اگر ایک ویل اپنی پوری طاقت سے اپنی مخصوص آواز پیدا کرے تو وہ آواز ایک ہی بار میں پورا سمندر بھی عبور کر سکتی ہے، جو کہ واقعی حیران کن امر ہے۔ یہاں ایک اور جانور کا ذکر بھی کرتے چلے جس کی آواز بھی نہایت اونچی ہوتی ہے۔ اسے ہاؤل منکی کہا جاتا ہے، جو صرف ساؤتھ امریکہ کے جنگلات میں پایا جاتا ہے، اور اس کی آواز 155 ڈیسیبل ہوتی ہے۔ اس کی آواز کی شدت سے انسانی کان شدید متاثر ہو سکتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ساؤتھ امریکہ کے جنگلات میں خاص قسم کے سائن بورڈز کی مدد سے ایسے علاقوں کی نشاندہی کی گئی ہے جہاں یہ بندر کثرت سے پائے جاتے ہیں تاکہ انسان اپنی حفاظت کر سکے۔ کریکاٹوا۔ ناظرین گرامی، 1883 میں کریکاٹوا نامی ایک آتش فشاں پہاڑ کے پھٹنے سے اس قدر شدید آواز پیدا ہوئی کہ اس آواز نے 4 بار پوری دنیا کا چکر لگایا۔ جی ہاں، سننے میں یہ انتہائی عجیب ہے، تاہم یہ ایک حقیقت ہے۔ اس آواز کی شدت کو پہاڑ کے ارد گرد 4000 میل کے گول دائرے میں واضح محسوس کیا گیا۔ اسے بھی دنیا کی سب سے اونچی آواز ہونے کا اعزاز حاصل ہے، تاہم اس دور میں اس قدر شدید آواز کو ریکارڈ کرنے کے آلات موجود نہیں تھے، اور نہ ہی اس آواز سے ہونے والے نقصان کا احاطہ کیا جا سکا۔ تاہم نسل در نسل سینوں میں منتقل ہونے والی روایات سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ کریکاٹوا نامی آتش فشاں پہاڑ نے دنیا بھر میں تباہی مچائی تھی۔ اس قدرتی آفت نے یہ ثابت کر دیا تھا کہ جب قہر خداوندی نازل ہوتا ہے تو انسانیت کا بڑا حصہ ختم ہو جاتا ہے۔ NHRA ڈریگسٹرز۔ معزز دوستو، ڈریگ ریس میں استعمال ہونے والی کارز انتہائی جدید اور پاورفل ہوتی ہیں، اور حیران کن طور پر فارمولا 1 جیسی کارز 200 ڈیسیبل تک کی آواز پیدا کرنے کی طاقت رکھتی ہیں۔ ان کار سے نکلنے والی آواز کسی بھی انسان کا دل دہلانے کے لیے کافی ہوتی ہے۔ اس کی اصل وجہ ان میں استعمال ہونے والے پاورفل انجن ہیں۔ آئے روز نت نئی ایجادات اور ماڈرن سائنس کی بدولت ان کار کے انجنز مزید طاقتور ہو رہے ہیں، تاہم ان سے نائز پولوشن بھی بڑھ رہی ہے۔ سپورٹ کارز کا انجن 11000 ہارس پاور کا ہوتا ہے، جو 160 ڈیسیبل شدت کی آواز پیدا کرتا ہے، جسے انسانی صحت اور کان بری طرح متاثر ہوتے ہیں۔ سائنسدانوں کی بھرپور کوشش کے باوجود کاروں اور گاڑیوں کے انجن سے پیدا ہونے والی آوازوں کو کم نہیں کیا جا سکا۔ جی تو اردو کور کے پیارے دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ہمیشہ کی طرح ہمیں آج بھی پوری امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو نہ صرف آپ کو پسند آئی ہوگی بلکہ آپ کی معلومات میں اضافے کا باعث بھی بنی ہوگی۔ اگر واقعی ایسا ہے تو ویڈیو کو لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر ضرور کر دیا کیجیے تاکہ وہ بھی ان قیمتی معلومات سے استفادہ کر سکیں۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔